अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। फ़लस्तीन में जारी मज़ालिम और जिस तरह से वहां पर मासूम जानों का ज़िया हो रहा है, उस पर रोज़ाना के हवाले से हम देख रहे हैं कि हमारा सोशल मीडिया भी बहुत एक्टिव है, जो आम पब्लिक है वो भी एक्टिव है। गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह से करारदाद भी मंजूर हुई और हमारे तमाम सियासतदान बल्कि पूरा पाकिस्तान ने एक दो टोक मौक़िफ़ भी लिया हुआ है। इसी हवाले से बहुत सारे सजेशंस लोगों के न सिर्फ सोशल मीडिया पर देखने में आते हैं, बल्कि गुज़िश्ता रोज़ कौमी असेंबली में भी इस पर बात की गई कि हम सिर्फ जज्बाती तकारीर से इस मसले को अब बयान न करें, बल्कि तमाम तर पार्लियामेंटेरियंस इस पर तजावीज़ भी दें कि किस तरह से हम अपने फ़लस्तीनी जो बहन भाई हैं और फ़लस्तीनियों के साथ जो मज़ालिम हो रहे हैं उस पर पूरी दुनिया को इकट्ठा होना चाहिए कि अब बस बहुत हो चुका है। दूसरी जानिब अगर सियासी मंजरनामे पर मैं जिक्र करूं तो एहतसाब की पॉलिसी, इसी को अगर आप ज़रा आज ब्रॉड कैनवस पर देख लें तो एहतसाब हर तरफ नज़र आ रहा है। एक तरफ शहबाज शरीफ साहब का जो बाहर जाने के हवाले से रोका गया, यानी जो वन टाइम उनको इजाज़त दी गई, उस पर आज लाहौर हाई कोर्ट ने जो कल उनकी दरख्वास्त पर एतराज़ात लगाए थे उसको भी ख़त्म किया है और समाअत के लिए मंजूर करते हुए रिमार्क्स भी दिए जस्टिस बाकर नजफी साहब ने कि अदालत की जो हुक्म है उसको हवा में उड़ा दिया गया है, तो फिर कानून अपना रास्ता ज़रूर इख्तियार करेगा। दूसरी जानिब एहतसाब अदालत में भी आज हाज़िरी थी शहबाज शरीफ साहब की। उन्होंने कहा कि मैं इस्लामाबाद से ख़ास तौर से हाज़िरी के लिए लाहौर तशरीफ़ लाए हूँ, लिहाजा कोविड के इस पूरे दौर के अंदर कम अज़ कम तारीख को लंबा किया जाए, और अब वो तारीख मुलतवी कर दी गई है और जून तक मुलतवी की गई है। एक एहतसाब अदालत ने जो है, या एहतसाब ब्यूरो ने वो केस जो कि चौधरी परवेज़ इलाही स्पीकर पंजाब असेंबली के ख़िलाफ़ था उसको ख़त्म कर दिया है, यानी उसे बंद कर दिया गया है। और इसके साथ साथ एहतसाब ही की पॉलिसी का जब मैं जिक्र करूं तो हुकूमत की जानिब खुसूसन वज़ीर आज़म की जानिब से एक इंक्वायरी जो तश्कील दी गई थी रावलपिंडी रिंग रोड प्रोजेक्ट के हवाले से, उसकी जो इनिशियल रिपोर्ट सामने आई है उस पर फवाद चौधरी साहब जो वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं उन्होंने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें वजाहत भी दी और बताया कि जो इनिशियल रिपोर्ट है उसमें किसी वज़ीर या मुशीर के नाम नहीं आए हैं, लेकिन इसी हुकूमत का ये तुर्रा इम्तियाज़ है कि वो अपने ही लोगों के ख़िलाफ़ अपने ही प्रोजेक्ट्स में अपने ही स्कैंडल्स, जो कोई भी स्कैम बनता है उस पर फौरी तौर पर न सिर्फ इंक्वायरी इनिशिएट की जाती है बल्कि फिर उसको मंतकी अंजाम तक भी पहुंचाया जाता है। तो अभी तो इनिशियल तहकीकात हैं, लेकिन उन्होंने कहा हाई मॉरल ग्राउंड्स को मद्देनजर रखते हुए जुल्फी बुखारी साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है कि जब तक ये तहकीकात मुकम्मल नहीं हो जाती जब तक इस पर बात नहीं होगी। एक अंदरूनी कहानी काबीना के इजलास की भी आई जिसमें इसका जिक्र किया गया रावलपिंडी रिंग रोड स्कैंडल के हवाले से, जिस पे वज़ीर आज़म ने गुलाम सरवर खान साहब से पूछा कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की, जबकि ये इंक्वायरी और तहकीकात वो खुद करवा रहे हैं। और इस इंक्वायरी का आपको ज़रा सा बताते चलें कि उनको एक अनोनिमस लेटर, जैसे कि फवाद चौधरी साहब ने कहा, इंजीनियर की जानिब से लिखा गया था जिसमें ये कहा गया था कि इस प्रोजेक्ट की अलाइनमेंट को तब्दील किया गया है। इनिशियल रिपोर्ट में यह आया है कि न सिर्फ अलाइनमेंट तब्दील की गई बल्कि इजाफी सड़क भी बढ़ाई गई। तो ये स्कैंडल बकौल फवाद चौधरी साहब के हुकूमत का अरबों पैसा खर्च होने से बचाने का है, यानी कि बच गया है ना कि ज़ाया हुआ है। अपने मोहतरम मेहमानों का मैं तारुफ कराती चलूँ। आज का बुनियादी सवाल हमारा यही है कि वज़ीर आज़म इमरान खान का एहतसाब सिर्फ मुखालफीन के लिए नहीं बल्कि अपनों के लिए भी उतना ही बराबर। मेरे मोहतरम मेहमान आज के ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, डॉक्टर निसार चीमा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कौमी असेंबली के मेंबर, और अहमद जवाद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। तीनों मेहमानों का बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर निसार, आप लोगों की जो ये शिकायत हमेशा के एक यक तरफा एहतसाब, और एहतसाब भी ऐसा कि जिसमें आप कहते हैं कि हुकूमत जो है और खुसूसन इमरान खान साहब को आप ब्लेम करते हैं, अब आप कहेंगे कि एहतसाब सब के लिए बराबर है। ये जो एहतसाब पॉलिसी है प्राइम मिनिस्टर की, ये उसको वो सिर्फ मुखालफीन तक नहीं महदूद रखते बल्कि अपने ही लोगों के खिलाफ जितनी बार कोई भी स्कैम या स्कैंडल आया है उन्होंने इसको इनिशिएट भी किया और तहकीकात भी करवाई हैं। जी नादिया, ये फरमाइए कि जिनके नाम आ रहे हैं, ये रिंग रोड जो थी रावलपिंडी की, जिसमें यह है कि जिसमें इजाफा किया गया, उसकी लेंथ में अलाइनमेंट चेंज की गई कुछ लोगों को नवाजने के लिए, क्या ये है कि जिनके नाम आ रहे हैं उनको गिरफ्तार किया गया? क्या ये लोग अगर अपोजिशन से इनका ताल्लुक होता तो अब तक बाहर बैठे होते? देखें, ये है एहतसाब का ये असूल जो है, ये डबल स्टैंडर्ड्स। बात यह है कि वहाँ तो पहले गिरफ्तार कर लिया जाता है, बाद में इल्ज़ाम लगते हैं, बल्कि ढूंढा जाता है कि अब गिरफ्तार तो कर लिया, इसके ऊपर क्या इल्ज़ाम लगाया जाए। बात यह है
کہ جن کے نام آ رہے ہیں بالخصوص یہ زلفی بخاری صاحب اور شہزاد اکبر صاحب اور ایک اور صاحب بھی ہیں، کیا یہ ہے کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی انیشیٹ ہوئی ہے، ان کو خلاف ان کو گرفتار کیا گیا ہے، ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہے؟ لیکن بالکل نثار نہیں۔ چیمہ صاحب ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ میں یہ ان کے نام نہیں ہیں، کسی مشیر کسی وزیر کے نام نہیں، یہ تو فواد چودھری صاحب نے کہا ہے، یہ سارا تو وہ کہتے ہیں سوشل میڈیا کے فواد اوپر چودھری ہے۔ صاحب کو فواد چودھری صاحب کو جج تو نہیں ہے نا، دیکھیں جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، اس کی ایک انڈیپینڈنٹ ایک فیئر انکوائری ہونی چاہیے، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہونی چاہیے۔ اور دیکھیں میں ہمیشہ جی کہتا ہوں کہ دیکھیں کوئی افیکٹو سسٹم جو اکاؤنٹیبلٹی جو ہے اس کے خلاف کوئی نہیں ہو سکتا، اکاؤنٹیبلٹی کے بغیر کوئی سسٹم چل ہی نہیں سکتا، لیکن اکاؤنٹیبلٹی وہ ہوتی ہے جو ٹرانسپیرنٹ ہو، اکراس دی بورڈ ہو، فیئر ہو۔ لیکن یہ نہ ہو جس طرح موجودہ دور میں ہم پچھلے 2.25 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ ایک ون سائیڈڈ ہے، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے، ٹارگیٹڈ ہے، یہ تو احتساب کے نام پہ بدترین انتقام ہے، یہ کوئی احتساب نہیں ہے۔ اچھا آپ نے اور دوسری بات یہ نادیہ کہ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ نیب جو ادارہ ہے اس کے بارے میں ملک کی جو اعلیٰ ترین عدالت ہے سپریم کورٹ، اس کی آبزرویشنز کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ یہ ادارہ جو ہے اپنی ساکھ کھو چکا ہے، اپنی امپارشیلٹی کا امیج کھو چکا ہے، یہ جو ہے پولیٹیکل انجینئرنگ اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ ہے آبزرویشن ہائیسٹ کورٹ آف لینڈ کے۔ لیکن یہ تو نیب کے متعلق ہے نا، یہ تحقیقات ہو رہی ہیں یہ نیب تو نہیں کر رہے، تو اینٹی کرپشن کو دی گئی ہے، اور ساتھ میں وزیر اعظم از ایکچولی مانیٹرنگ آل آف دس اینڈ اٹ از ہم ہو ہیز انیشیٹڈ دس انکوائری۔ اب آپ نے جو مدعا اٹھایا نا، یہ بڑا بریگیڈیئر صاحب ویلڈ پوائنٹ بھی ہے، لیکن آپ اس کے اوپر زیادہ بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں بیکاز نیب سے آپ کا تعلق رہ چکا ہے۔ یہ جو تحقیقات ہو رہی ہے اس وقت، جو پرائم منسٹر کسی بھی اسکینڈل کی یا اسکیم کی انیشیٹ کرتے ہیں versus what is happening with the opposition parties، شکایت یہی ہے کہ وہاں پہلے گرفتاری ہے اور اس کے بعد ثبوت ڈھونڈے جاتے ہیں، اور اب تک جتنے بھی کیسز ہم دیکھ رہے ہیں آمدن سے زائد اثاثوں کے ہوں، منی لانڈرنگ کے ہوں، ابھی تک کوئی مطلب واضح طور پر کوئی نہ سزا ہوئی ہے، نہ ابھی تک کوئی کیسز اس طرح سے چل رہے ہیں، بہت سی جگہوں پر تو ریفرنسز بھی فائل نہیں کی جاتی۔ یہ شکایت آپ نہیں سمجھتے کہ اپوزیشن کی وجہ ہے کہ حکومت میں جو موجود لوگ ہیں ان کی گرفتاریاں نہیں ہوتی، صرف اپوزیشن پارٹیز کی ہوتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ جی ریفرنسز فائل نہیں ہوتے، یعنی جتنے منی لانڈرنگ کے، فیک اکاؤنٹس کے اور اس سے ریلیٹڈ جتنے کیسز ہیں ایسٹ بیونڈ مین، میرا خیال ہے تقریباً سب کے، شاید کوئی ہوگا جو مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن سب کے ریفرنسز نیب نے 1.5 سال کی انویسٹیگیشن کے بعد دائر کر دیے اینڈ دے آر ناؤ ان دی ٹرائل سٹیج۔ اب آپ کہہ رہے ہیں فیصلے کیوں نہیں ہوتے؟ بڑی سمپل سی بات ہے، ہمارے محترم لاہور ہائی کورٹ پھر یہ بھی بتا دیں کہ جناب پچھلے 2-2.5 مہینے بلکہ شاید اب زیادہ ہی ہو گیا ہے کہ جو 3 مین احتساب عدالتیں ہیں لاہور میں، جن کے محترم جج صاحب ٹرانسفر ہو گئے ہیں، ان کی ریپلیسمنٹ نے چارج ٹیک نہیں لیا ابھی تک، اور یہ وہ عدالتیں ہیں جو شریف فیملی اور یہ سارے امپورٹنٹ جو ان کے کیسز ہیں وہاں وہ چل رہے تھے اور بڑی اچھی سپیڈ سے جا رہے تھے۔ سڈنلی آپ نے وہ سپیڈ توڑ دی اور معاملہ جو ہے وہ لٹک گیا۔ اب آپ دیکھیں، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں کہ کب وہ اپنا عدالتیں جو ہیں وہ دوبارہ یہ کیسز سنتی ہیں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ان دس کیس دیکھیں، یہاں میں بات مانتا ہوں کہ زلفی بخاری صاحب جو ہے بیسکلی ایک کنٹروورشل آدمی، پتہ نہیں سما ہو دیا تھا پہلے دن سے، وہ پہلے بھی ان کا کوئی نیب کا اپنا کیس چل رہا تھا، کوئی 6 آف شور کمپنیز کی بات ہو رہی تھی، ان کی اپنی کوئی ڈیول نیشنلٹی کا معاملہ تھا، پھر ایک دن ان کو ECL پر ڈالا ہوا، پھر ایک دن یا بلیک لسٹ تھے، پھر ایک دن سنا کہ راتوں رات ان کو اس بلیک لسٹ یا ECL سے نکال دیا گیا۔ تو مانتے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کے بڑے کلوزسٹ رہے ہیں، ان کے میزبان رہے ہیں، جب بھی وہ لنڈن جاتے ہیں فنڈ ریزنگ وغیرہ، وہ ان کے ATM ہوں یا پارٹی کے ATM ہوں، یہ چیزیں انڈرسٹینڈیبل ہیں، اور لہذا ابھی ان کے خلاف اب یہ جو چیز آئی ہے، ٹھیک ہے انہوں نے ہائی مورل گراؤنڈ کے طور پہ انہوں نے ریزائن کیا ہے، لیکن یہ بات ہمارے محترم پینلسٹ کی صحیح ہے کہ یہاں پہ بھی دیکھیں نا، کل کو اب ہونا یہ چاہیے کچھ لوگوں کا راتوں رات نام ECL پہ آنے چاہیے۔ اگر کل کو زلفی بخاری ملک چھوڑ کے چلا جائے تو آپ مجھے بتائیں کیا کر لیں گے؟ سو یہ بات صحیح ہے کہ ایسے کیسز میں جس کو کہا جاتا ہے کہ 25-26 ارب کا سکیم ہے، اور وہ یہ کہہ رہے 2.3 ارب تو شاید وہ جو پنڈی کے راول پنڈی کے چیف کمشنر اور ایسے
गवर्नमेंट एहलकार, लैंड कलेक्टर, इन्होंने जो ये रीअलाइनमेंट में और पैसा लोगों के वो जमीन खरीदने में ये सारा मामला किया, 26 किलोमीटर बढ़ा दिया, तो ये तो कुछ लोग तो रातों रात अरेस्ट होने चाहिए, ये बात बिल्कुल ठीक है। और लेकिन इसमें एक मुझे चीज नजर आ रही है कि एक तरफ तो चेयरमैन नैब जो है वो कह रहे हैं कि नैब रावलपिंडी को ये केस दे दिया गया है, और दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि अपना डीजी एंटी करप्शन पंजाब वो भी इस केस का हैंडल कर रहे हैं। एग्जैक्टली आज फवाद चौधरी साहब ने तो एंटी करप्शन का जिक्र किया है कि हाँ, हालांकि कल तो चेयरमैन नैब की सारी रात तक खबर ये थी कि वो नैब रावलपिंडी विल इन्वेस्टिगेट दिस केस। अब एंटी करप्शन को ये केस देना, मैं समझता हूँ कि ये नैब के पास जाना चाहिए, बिकॉज द सीरियसनेस ऑफ द केस और द क्राइम एलिजिबली कमिटेड। सो यू अग्री ब्रिगेडियर साहब के एहतसाब बिल्कुल हो रहा है, लेकिन अकाउंटेबिलिटी का जो पैमाना है वो अपनों के लिए जरा मुख्तलिफ है और अपोनेंट्स के लिए मुख्तलिफ। नहीं, सख्त होना चाहिए। मैं समझता हूँ ये तो अच्छी बात है कि इनके अपने लोग इतनी सिटिंग एक स्पेशल असिस्टेंट जो है, ये एडवाइजर जो भी उनके खिलाफ अभी ये बात हो रही है, ही वाज फोर्स्ड टू रिजाइन। लेकिन देखें जहांगीर तरीन जो है, जो भी आप कहें, वो जो भी इस वक्त सूरत हाल है, लेकिन आफ्टर ऑल वो भी इमरान खान के क्लोजेस्ट थे, जुल्फी बुखारी से बहुत ज्यादा क्लोज। लेकिन आप देखें वो भी इस वक्त काफी 1-1.5 साल से वो भी एक फेयर है या नहीं है, बस ये बता दीजिए, सो दैट ओपनिंग रिमार्क्स जरा हम अहमद जवाद साहब से भी ले लेना। आप समझते हैं इट्स फेयर, बोथ साइड्स के लिए फेयर? नहीं, मैं समझता हूँ कि अभी बैलेंस जो है वो जरा ज्यादा जो पीएमएल और पीपल्स पार्टी के जो लीडर्स हैं वहां पे ज्यादा तेजी है, यहाँ पे तेजी उतनी नहीं है। मैं समझता हूँ यहाँ पे तेजी ज्यादा होनी चाहिए। ओके, तेजी ज्यादा होनी चाहिए, आपने ये कहा। अहमद जवाद साहब, दोनों मेहमानों के आपने मौक़िफ़ जाना, मैं सिर्फ आपसे ये जानने की कोशिश कर रही हूँ, ये सवाल बड़ा अहम है, ऑपोजिशन के जहन में भी आता है, आम इंसान के भी, कि जितनी भी इंक्वायरीज गवर्नमेंट इनिशिएट करती है अपने ही लोगों के खिलाफ, नो डाउट आई थिंक इसका कोई मिसाल नहीं मिलती, जो आप लोगों का तुर्रा इम्तियाज़ भी है, जैसे कि आज फवाद चौधरी साहब ने फरमाया भी, लेकिन कभी किसी मुशीर वजीर को हमने कसूरवार होते नहीं देखा। जबकि ऑन दी अदर साइड ये कहा जाता है कि उन पार्टी के लीडरान से लेके साबिक वज़रा और रुकने कौमी असम्बली तमाम के तमाम ना सिर्फ मनी लॉन्डर हैं, चोर हैं, करप्ट हैं और डाकू हैं। देखिए नादिया, बात यह है कि जनरलाइज तो हम नहीं कर सकते कि किसी भी मुशीर वजीर को सज़ा चूंकि नहीं हुई तो एहतसाब ठीक नहीं है, लेकिन सज़ा उसी को होगी जिसके खिलाफ कुछ साबित होगा, जिसके खिलाफ कोई एविडेंस होगा। ऐसे तो नहीं सिर्फ इस वजह से कि एहतसाब को ये साबित करने के लिए कि ये न्यूट्रल है तो आपने हुकूमत के भी 1-2 वजीरों और 1-2 मुशीरों को ज़रूर रगड़ना है, तभी जाके इंसाफ जो है वो न्यूट्रल होगा। दूसरा देखें, रिंग रोड की बात हो रही थी, मैं आपको एक मिसाल देना चाहूँगा और फिर मैं रिंग रोड के ऊपर आऊँगा कि माजी में मोटरवे जब इस्लामाबाद और लाहौर के दरमियान बन रही थी, तो मोटरवे बनने से पहले जो जीटी रोड का रास्ता था वो 280 किलोमीटर था लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान। जब मोटरवे बनी तो वो कोई 385 किलोमीटर का रास्ता हो गया। सही, यानी दो शहरों के दरमियान फासला जो 280 था वो मोटरवे में 100 से ज्यादा बढ़ गया। और उसकी वजह ये थी कि उस जमाने में पीएमएलएन की लीडरशिप में चौधरी निसार, उसके अलावा चतरा ये जेहलम से जनरल मजीद और एक मलिक नईम साहब होते थे खुशाब से, इन्होंने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी, अपने हलकों, अपने शहरों से मोटरवे का राब्ता रखने के लिए उसमें बहुत सारी तब्दीलियां कराई। जब वो तब्दीलियां हुई तो वो मोटरवे जो है वो कुछ 100 किलोमीटर ज्यादा हो गई, और जिसको अब आइंदा 1 सदी तक हम बर्दाश्त करेंगे। हर गाड़ी जो उससे गुजरेगी वो 100 किलोमीटर ज्यादा सफर तय करेगी और उसका जो नुकसान है वो मुल्क और कौम बर्दाश्त करेगी। आज रिंग रोड में भी कुछ इसी किस्म का मसला जो है वो दरपेश हुआ है, लेकिन दोनों में एक फर्क है कि मोटरवे का जो मसला था वो मीडिया में हल्का फुल्का उस जमाने में जिक्र हुआ, लेकिन कभी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, कभी उसके ऊपर कोई मीडिया में भी कुछ ज्यादा बातचीत नहीं हुई, और वो जो है शायद हमेशा के लिए दब भी गया। लेकिन आज जब रिंग रोड का ये मसला आता है तो प्राइम मिनिस्टर खुद उसकी इन्वेस्टिगेशन का हुक्म देते हैं और उसके बारे में सख्त एक्शन लेने को कहते हैं। उसकी एक इनिशियल रिपोर्ट भी आ गई है, उसमें इनिशियली जो जिम्मेदार लोग ठहराए गए उनके नाम भी आ गए हैं। अगरचे उसमें हुकूमती वज़रा के नाम नहीं है, लेकिन बाज़गश्त है उनके नामों की, और शायद उसी की बुनियाद के ऊपर जुल्फी बुखारी ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया और उन्होंने कहा कि जब तक गैर जानिबदाराना इंक्वायरी नहीं हो जाती मुकम्मल और वो
ان کے اوپر کوئی چارج ثابت نہیں ہوتا اس وقت تک وہ اپنا عہدہ نہیں رکھیں گے۔ اب دیکھیں آپ نے بڑی اہم بات کی جب آپ نے موٹر وے کو کمپیئر کیا، لاہور اسلام آباد والی موٹر وے کو کمپیئر کیا آپ نے آج کے راولپنڈی رنگ روڈ پروجیکٹ سے، ادھر آپ نے وثوق سے نام بتایا کہ یہ 3 لوگ ہیں، ان کی کانسٹیٹیوئنسی تھی، خوشاب کا آپ نے ذکر کیا، جیلم کا آپ نے ذکر کیا، جن کے ہاں سے گزارنے کی وجہ سے 100 کلومیٹر تا حیات اب لوگ زیادہ ٹریول کرتے ہیں۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابھی انکوائری رپورٹ انیشلی ہے، اس میں بتا دیا گیا کہ ہاؤسنگ پروجیکٹس کو جو ہے، چند ہاؤسنگ پروجیکٹس کو بینیفٹ کرنے کے لیے یا ان کو اس لوپ میں لینے کے لیے اسے ایکچولی اٹک رنگ روڈ بنا دیا گیا۔ کس نے بنایا، کس کے کہنے پر یہ بن گیا ہے، وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کن کی ہیں، وہ زمین کس کی ہے، یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے، وہ کانسٹیٹیوئنسی کس کی ہے؟ بالکل، دیکھیں اس پہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر نے بھی آغاز بالکل ایک اوپن انکوائری، اوپن انویسٹیگیشن، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک بڑی وسیع پیمانے پہ اس کی انویسٹیگیشن ہوگی، اور مجھے بھی یہ کہنے میں کوئی کسی قسم کا میں تعمیل نہیں کروں گا کہ اس میں اگر حکومت کی طرف سے کوئی ذمہ دار ہے تو بے شک اس کو بھی آپ الٹا لٹکائیں اور اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ اگر حکومت کی طرف سے کوئی ہے، یہ ایک انکوائری ہونی چاہیے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ کرپشن اگر ختم کرنی ہے تو کرپشن تبھی ختم ہوگی کہ جب وہ انڈسکریمنیٹ ہو۔ وہ کرپشن اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک وہ انڈسکریمنیٹ نہیں ہوگی۔ بلا امتیاز احتساب کرنا ہوگا۔ اگر ہماری صفوں میں ایسے لوگ موجود ہیں بالکل ان کو بھی الٹا ٹانگنا چاہیے اگر وہ ہیں۔ اچھا، اور پھر ایک سوال یہ بھی ہے نا جو بریگیڈیئر صاحب نے اٹھایا کہ نیب راولپنڈی کو دیا گیا اور آج اینٹی کرپشن کا ذکر کیا، تو جو حکومتی سارے کیسز ہوتے ہیں یا سکینڈلز ہوتے ہیں وہاں نیب حرکت میں ذرا نہیں آتا، ڈیفرنٹ ہی انکوائری ہوتی ہے۔ دیکھیں اس میں میں کوئی رائے اس لیے نہیں دے سکوں گا کہ میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں کہ اینٹی کرپشن یا نیب یا ایف آئی اے کس کو اس کیس کو لینا چاہیے یا کس کو نہیں لینا چاہیے، لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ کم از کم ایک اس کو میں اس لحاظ سے اچھا آغاز کہتا ہوں۔ دیکھیں کرپشن ہمارے سسٹم کے اندر موجود ہے، اس سے ہم ڈینائی نہیں کر سکتے، لیکن جیسے شوگر کی بھی اگر بات کی جاتی ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے، تو شوگر کا سکینڈل تو پی ٹی آئی حکومت کے دوران ہی سامنے آیا اور اسی پہ کمیشن بنے، اسی کی انکوائری رپورٹیں آئیں، لیکن شوگر پہ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے 50 سال سے سب کچھ ہو رہا تھا لیکن کبھی کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی، وہ دب جاتی تھی۔ ایوب خان کو گھر جانا پڑ گیا شوگر چینی کے اوپر، تو یہ کوئی صرف اس سال کا مسئلہ تو نہیں تھا، لیکن پی ٹی آئی کی حکومت میں کم از کم یہ ضرور ہے کہ جو بھی کوئی اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے اس سکینڈل کو سامنے لایا جاتا ہے، چاہے اس سے ہمیں خود ہرٹ ہوں، خود ڈیمیج ہوں۔ اچھا، لیکن وہی بات ہے نا کہ جو بھی پوچھنا چاہیں گے، جی بریگیڈیئر صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں کہ اینڈ ریزلٹ نظر نہیں آتا اس پوری حکومت کی بھی انکوائریز کا۔ دیکھیں نا چینی کے پیسے کہاں کم ہوئے، چینی تو بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ جی نادیہ، اگر حکومت اینڈ ریزلٹ نہ دکھا سکی تو یہ پھر ہماری ناکامی ہوگی۔ اوکے جی بریگیڈیئر صاحب، ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ پاور مافیا، چینی کا سکینڈل، آٹا کا سکینڈل، اتنے کمیشن بنے، اتنا جوڈیشل کمیشن بنے، اتنی کوالٹی رپورٹس آئی، اتنی ملک میں ہنگامہ ہوا، لیکن ابھی تک ایک شخص اریسٹ نہیں ہوا۔ لوگ تو بھول گئے، اور آپ تقریباً 1 سال گزر گئے سارے معاملے میں، تو وہ آپ کی بات صحیح ہے۔ دیکھیں پرابلم کیا ہے، یہ رنگ روڈ میں بھی، اور یہ ہمارا ایک پولیٹیکل کلچر ہے۔ یہ بالکل مجھے یاد ہے ایسی خبریں آئی تھی جب وہ پہلی، کیونکہ موٹر وے پاکستان کا پہلا اس قسم کا پروجیکٹ تھا، تو بالکل ری الائنمنٹ اور یہ تمام چیزیں لینڈ ایکوزیشن میں گھپلے، لیکن ہمارا یہ پولیٹیکل کلچر ہے کہ جب بھی اس قسم کے منصوبے ہوتے ہیں تو جو لوکل سیاستدان ہیں، ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، پارٹی والے جس کی گورنمنٹ میں یہ منصوبہ ہوتا ہے، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ان لوگوں کو فائدہ ہو۔ تو میں بالکل اس چیز کو رول آؤٹ نہیں کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہاں پہ، ویسے تو سب ڈینائی کریں گے جی ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن کسی کا رشتہ دار ہے، کسی کا وہ بے نامی ہے، کسی کا کچھ، آپ کو پتا ہے کس طرح پاکستان میں کام ہوتا ہے۔ آج ایک نام بریگیڈیئر صاحب، ایک نام بھی آج فواد چودھری صاحب لے رہے تھے، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ زلفی بخاری صاحب سے اتنے کوئی ان کے کلوز تعلقات نہیں ہیں کہ جس سے وہ فائدہ اٹھا سکیں، ننیال کے رشتہ دار ہیں، زمینیں دیکھیں وہاں ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں۔ یہ جو ایئرپورٹ پہ سنجانی بنا تھا تو وہاں پہ درجنوں کے حساب سے سوسائٹیز بن گئی تھی، لوگوں نے زمین لیا تھا بائی دی تھاؤزنڈ آف ایکڑ، کہ پتہ نہیں یہاں پہ جب اب ایئرپورٹ بنے گا تو کتنا فائدہ اٹھائیں گے۔ اب ایئرپورٹ وہاں پہ بن گیا نیو انٹرنیشنل ایئرپورٹ، تو وہاں پہ لوگوں کے ریئل اسٹیٹ انٹرسٹ ہیں، وہاں پہ لوگوں کے لینڈ کے انٹرسٹ ہیں، اور میں اس کو رول آؤٹ نہیں کر، اور یہ اینٹی کرپشن کو دے گے کچھ نہیں نکلنے گا۔ کم از کم نیب کرے گا،
तो आई एम श्योर वो फिर रातों रात लोगों को अरेस्ट भी करेंगे, ओके, तो जेल में भी करेंगे। ठीक है, आपने कहा एंटी करप्शन कुछ नहीं कर सकता, नैब को करना चाहिए। क्यों नैब को हुकूमत केसेस अपने लोगों के नहीं देती, इस पर जरा बात कर लेते हैं राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। बात हो रही है एहतसाब की जो पॉलिसी है मौजूदा हुकूमत खुसूसन इमरान खान साहब की, वो किस हद तक जो है वो बिला इम्तियाज़ है इस वक्त, क्योंकि रिंग रोड प्रोजेक्ट के हवाले से भी जो स्कैंडल है उस पर भी अपोजिशन भी बड़ी नाला नजर आती है, और ख़ुद शहबाज शरीफ साहब जो कि वतन से इस वक्त जाना चाहते हैं अपने इलाज के गर्ज से, उस पर भी जाहिर है कि अराउंड ये एहतसाब की ही है जो हुकूमत उन्हें जाने की इजाज़त नहीं दी और ECL में उनका नाम डाल दिया। आपके नज़दीक डॉक्टर निसार चीमा साहब, बिफोर वी मूव ऑन टू शहबाज शरीफ साहब, क्यों आपको लगता है कि नैब को नहीं दिया गया केस, जैसे कि ब्रिगेडियर साहब समझते हैं कि नैब को देना चाहिए था? देखिए, एक तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमारे दोस्त अहमद जवाद साहब ने जिस तरह कहा कि करप्शन जहाँ भी है, जिन रैंक्स में भी है, कोई पार्टी जो है वो जो यानी इससे कतई नज़र कि करप्ट आदमी का ताल्लुक किस पार्टी से है, किस ग्रोह से है, उसका इंसाफ होना चाहिए और अक्रॉस दी बोर्ड होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि वो जो कुछ उन्होंने कहा है बड़ी असूली बात है और मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ, बल्कि यही कहता हूँ कि तेरी आवाज़ मक्के और मदीने। काश कि ये सोच जो है PTI की लीडरशिप में भी ये परवान चढ़े और इमरान खान साहब जो हैं वो भी इस सोच को फॉलो करें। वहाँ तो ये बिल्कुल एक तरफा इंसाफ है और इतनी ये कि तंग नजरी है कि इसकी इंतहा है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब के ज़हन पे हमेशा ये सवाल रहता है, उनके असाब पे, कि अपोजिशन को कैसे दीवार से लगाना है, अब किसको अंदर करवाना है, अब किसका नाम ECL पे डालना है। ये है सूरत हाल जो ये जिसका यानी कि पूरी कौम इसकी गवाही देगी और पूरी कौम इसका मुजाहरा देख रही है पिछले पौने 3 साल से। आज आपने सिर्फ इनको किया है, ब्रिगेडियर साहब को भी करें, इन्होंने भी ऐसी बातें कही हैं जो आपके आज, फेवर में आज जाती वैसे हैं। वाकई आज ब्रिगेडियर साहब ने वाकई आज काफ़ी प्रोग्रामों में हम इकट्ठे रहे हैं, लेकिन आज ब्रिगेडियर साहब ने पहली दफ़ा वो जो है इनको भी ये है कि मैं समझता हूँ कि वो बड़े उनके जो ऑब्जर्वेशंस हैं बड़ी फेयर है माशाल्लाह, और मैं अप्रिशिएट करता हूँ जी। आजकल आप लोगों की तरफ अप्रिसिएशन भी जरा ज्यादा ही हो रही है, इसी पर बात भी देखें। दूसरी बात जो है वो देखें, बात ये है कि आपको याद है कि जो FIA के साबिक DG बशीर मेमन साहब की वो स्टेटमेंट आपको याद है कि मुझे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बुला के कहा कि अपोजिशन के फलां लीडरों के खिलाफ ये कार्रवाई करें, उसको गिरफ्तार करें, उसके खिलाफ ये केस करें को। लेकिन उन्होंने, आपको याद है कि उन्होंने कहा कि जब हम तैयार ना हुए, हमने कहा जी उनके खिलाफ केस बनता नहीं है, हम तैयार ना हुआ तो वही काम जो है उन्होंने नैब से लेना शुरू कर दिया। नैब उसके लिए तैयार हो गई। बात यह है कि नैब का इदारा जिस तरह जो उसकी क्रेडिबिलिटी रह गई है और ये एक मुल्क की आला तरीन अदालत की नज़र में, और जो नैब के चेयरमैन की क्रेडिबिलिटी है वो भी सबके सामने है, उस पर ना ही कुछ कहा जाए तो बेहतर है। अच्छा अहमद जवाद साहब, क्विकली ऑन नैब, क्योंकि नैब हमेशा नैब चेयरमैन कहते रहते हैं कि फेस नहीं देखते, वो केस देखते हैं। सो सवाल यही है कि क्या हुकूमत से मुंसलिक स्कैंडल केसेस नजर नहीं आ रहे नैब को? देखें, नैब ब्रिगेडियर साहब बैठे हुए हैं, वो इसके एक्सपर्ट भी हैं, वहाँ पे इन्होंने सर्व भी किया हुआ है। मैं तो एक जनरली स्पीकिंग ये कह सकता हूँ कि नैब भी अकाउंटेबिलिटी का एक इदारा है और एंटी करप्शन जो है, जैसे कि इसका नाम भी है, हुकूमत का ही एक इदारा है और हुकूमत केसेस किसी भी इदारे को दे सकती है। जहाँ तक नैब का ताल्लुक है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, कि नैब कोई भी केस खुद भी वो ले सकती है। वो एक इंडिपेंडेंट अदारा है, उसको वेट नहीं करना होता कि हुकूमत उसको कोई केस देती है या नहीं देती, तो वो खुद भी ले सकती है केस को। और इवन रिंग रोड पे भी अगर नैब चाहे तो रिंग रोड की इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। जहाँ तक हुकूमत का ताल्लुक है, हुकूमत FIA को भी कह सकती है, एंटी करप्शन को भी कह सकती है। लेकिन इदारे हैं हमारे सारे ये, और उनसे वो काम लेना चाहिए जिसके लिए ये इदारे बनाए गए हैं। तो इसमें मेरा नहीं ख्याल कि कोई किसी किस्म का कोई शक व शुबा होना चाहिए। और जिस तरीके से इमरान खान ने खुद इस बात का फैसला किया और हुक्म दिया इसकी इन्वेस्टिगेशन का, तो आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि वो भी चाह रहे हैं कि रिंग रोड के जिम्मेदार कोई भी हो, पार्टी की सफ़ों में हो या ब्यूरोक्रेसी में हो या कोई प्राइवेट सेक्टर के अंदर हो, उन सब के नाम आने चाहिए और जिम्मेदारों को सामने लाया जाए
اور ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. اچھا لیکن وہی بریگیڈیئر صاحب کا سوال نا, بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ ابھی تک چینی, آٹا, یہ سارے اسکینڈلز آئے, دواؤں کا آیا, سب کچھ آئے, سزا کسی کو بھی نہیں ہوئی ہے, لوگ بھول جاتے ہیں اس پر. صرف نادیہ اس میں جی جاندیا دیکھیں, میں یہ کہوں گا کہ اگر ہمارے ابھی 2.5 سال حکومت کے ہو گئے ہیں تقریباً, ابھی 2.5 سال پورے نہیں ہوئے تقریباً, اور 2.5 سال مزید رہتے ہیں, اگر ہم نے جو احتساب کا نعرہ لگایا تھا, اگر ہم اگلے انتخابات تک, آپ نے اینڈ ریزلٹ کی بات کی, اگر ہم اینڈ ریزلٹ نہ دے سکے تو یہ ہماری ناکامی ہوگی. تو ہمیں چاہے اس کی راہ میں رکاوٹ جوڈیشل سسٹم ہے یا اس کی راہ میں اور رکاوٹیں ہیں, لیکن ایک حکومت کے طور پہ ہمارا نعرہ جو ہے احتساب کے حوالے سے, ہمیں اس میں اینڈ ریزلٹ دکھانا ہوگا. بالکل آپ نے صحیح کہا. لیکن ابھی اگر ابھی ہماری حکومت کے 2.5 سال موجود ہیں, تو اس لیے آپ جسے کہتے ہیں نا اسٹے ٹیونڈ, اور دیکھیں انشاءاللہ بہتر ہوگا. اسی اسٹے ٹیونڈ میں بریگیڈیئر صاحب نے ہمیشہ سوال نہ صرف زلفی بخاری صاحب پر اٹھایا ہے, بلکہ جن کو آج مشیر قومی سلامتی امور بنا دیا ڈاکٹر موید یوسف پر, ان پہ بھی بڑے اعتراضات اٹھائے. بریگیڈیئر صاحب چلے شہباز شریف صاحب کی جانب آ جاتے ہیں. دیکھیں آپ نے اینٹی کرپشن کے ادارے کے اوپر سوال اٹھا دیا اور آپ نے کہا نو دس کیس شوڈ ہیو گون ٹو نیب, راولپنڈی رنگ روڈ پروجیکٹ کا جو آپ نے کہا. لیکن آج آپ نے دیکھا لاہور ہائی کورٹ میں جو اعتراضات کے ساتھ کل شہباز شریف صاحب نے عمل درآمدگی کے حوالے سے درخواست دائر کی تھی, اس پر اعتراضات لگائے گئے, آج اسے ختم کیا گیا. اور جو ریمارکس دیے جسٹس صاحب کی جانب سے وہ یہی تھا کہ عدالت نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ one time he could go out of the country and get himself treated and then come back. اس کو اس احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا. آپ کو لگتا ہے کہ جیسے نون لیگ یہ کہہ رہی ہے, اور اس کی سماعت جو ہے وہ اب منظور کر لی گئی ہے, تو اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ہاں یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آ سکتا ہے؟ نہیں جی, کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں کیوں آتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جو انسپیکٹر تھی FIA کی ایٹ دی ایئرپورٹ, شی واز ڈوئنگ ہر جاب. اس کو تو بلکہ لاہور ہائی کورٹ کو اس کی تعریف کرنی چاہیے. اس نے اپنا کام کیا, کیونکہ جو اس کا ریکارڈ تھا اس کے مطابق شہباز شریف صاحب وہ اسٹل آن دی نو فلائی لسٹ یا بلیک لسٹ, جو بھی آپ کہیں. اوکے, یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے نا, گورنمنٹ نے. اب اس کے بعد ایک دم چھٹیاں آ گئیں, ٹھیک ہے نا جی, اور یو ہیو ٹو ویٹ فار دی ججمنٹ ان رائٹنگ, بڑے اور لیگل ایسے لکونز ہوتے ہیں. بٹ پہلی بات میں یہ کہوں گا کہ لاہور ہائی کورٹ کی بڑی مہربانی ہے, یہ لوگوں نے نوٹ کیا ہے, ہم سب نے, کہ پہلی مرتبہ ایک ڈپارچر ہوا ہے جو ماضی میں جس طرح کی ٹریٹمنٹ شریف فیملی کو ملتی رہی ہے. میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ کل ہی پٹیشن ہوگی اور کل ہی دوپہر کو کچھ ہو جائے گا, لیکن چلیں وہ رجسٹرار صاحب کی مہربانی, انہوں نے کو اعتراضات لگائے, چلو اگلے دن وہ سیٹ اسائڈ ہو گئے, تو بگ ڈپارچر, گڈ. لیکن یہ کیس اب لاہور ہائی کورٹ, میرا خیال ہے, میں لیگلٹیز میں نہیں جاتا ہوں, لیکن سپریم کورٹ میں بھی دائر ہو گیا. جو پٹیشن جو گورنمنٹ اٹارنی جنرل کی جانب سے ہوئی ہے جی, جو نیب نے کی اور جو سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں, تو میرا خیال ہے اس کے اوپر جو بھی پروسیڈنگز ہوں گی دے ول بی سپرسیڈڈ بائی ناؤ, اور تمام لوگوں کی نظریں اب سپریم کورٹ پہ ہوں گی کہ وہاں سے فیصلہ جو ہے وہ کیا آتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی اس وطن سے جانا یا روانگی جو ہے وہ ابھی اتنا آسان نہیں ہے, یا اٹس ناٹ ان اسنیپ آف اے مومنٹ؟ نو, سرٹنلی ناٹ. دیکھیں ہمیں اتنا لوگوں کو ٹرسٹ ہے سپریم کورٹ میں کہ اب جب یہ کیس سپریم کورٹ میں گیا تو ظاہری بات, اب چیف جسٹس صاحب دیکھیں کتنے ممبر کا بینچ بناتے ہیں اور کب اس کی تاریخ لگتی ہے اور ہیئرنگ شروع ہوتی ہے. وہ ایک ایک ڈیٹیل میں جائیں گے, اور ان کو یاد رکھیں ان کی ایک ججمنٹ, کئی دفعہ وہ کہہ چکے ہیں کہ جناب یہ بیل دینا اور ایسی چیزیں جو ہیں اس میں میرٹس آف دا کیس جو ہے, جو بیسک کیس ہے, جو ٹرائل کورٹ میں کیس چل رہا ہے, اس پہ اس کی آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ اس پہ کوئی ججمنٹ دے دیں. آپ بیل کے میرٹس اور ڈی میرٹس کے اوپر بات کریں کہ بیل دینی چاہیے یا نہیں چاہیے وغیرہ, فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو. تو میرا خیال ہے سپریم کورٹ کا جو اب فیصلہ آئے گا یہ ایک بڑا تاریخی فیصلہ ہوگا, اور فار آل ٹائم ٹو کم مسئلہ جو ہے اب یہ حل ہو جائے گا. اور دیکھیں اگر میں ہائپوتھیٹیکلی, بیکاز وی کین ناٹ, دیکھیں ہم کورٹس کے اوپر تو اثر انداز نہیں ہو سکتے, بٹ بیکاز آپ کیونکہ بڑے ووکل ہیں لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے, اب تو اشارے میں بھی نہیں, آپ تو باضابطہ طور پر کہتے ہیں کہ شریف خاندان کو ہمیشہ ریلیف ملا ہے وہاں سے. اگر بالآخر all these petitions combined and ultimately he's allowed to leave one time, پھر آپ کس پر ڈالیں گے؟ نہیں, دیکھیں
अगर सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर तमाम एस्पेक्ट्स को देखने के बाद सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस जब फैसला दें, मिसाल के तौर पे जिस तरह आप कह रहे हैं कि जी वन टाइम ही इज अलाउड टू गो और जनाब ये है इतने बिलियन रुपीस का बेल बॉन्ड वगैरह कम बैक इन 5 वीक्स, वो आए या ना आए वो बात की बात है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो उसमें मुझे और मेरे ख्याल पाकिस्तान के अवाम को कोई शक नहीं होगा, नॉटविथस्टैंडिंग जो काजी फायद ईसा साहब वाला जो वर्डिक्ट आया और जो आप देख रहे हैं पाकिस्तान के अवाम की आवाज़ सोशल मीडिया के ऊपर फॉर द लास्ट 4 वीक्स और सो। ठीक है, सो सुप्रीम कोर्ट इज द एपेक्स कोर्ट जिनकी बात को आप समझते हैं कि वो फिर सबको जाने देंगे शहबाज शरीफ साहब को और डिस्पाइट सबको कबूल हो गया। लेकिन डॉक्टर निसार चीमा साहब बड़ी ओपनली नादिया साहब एक सेकंड में बोलो कि जो 12 पॉइंट अपना गवर्नमेंट ने दिए मैंने सारे पढ़े हैं, बिलीव मी उन पॉइंट्स में बड़ी जान है। मैं बिल्कुल इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहता हूँ, नो, लेकिन एज अ पाकिस्तानी आई एम कन्विंस कि यार इन्होंने बात जो है वो सही की है कि एहतसाब अदालत के से पूछे बगैर जहाँ एक ट्रायल चल रहा है मनी लॉन्ड्रिंग का, आप एक शख्स को बाहर भेजें, वो ना आए जिस तरह पहले भी भाई साहब चले गए, तो फिर वो जो बाकी मुल्ज़मान हैं आपको पता दे आर ऑल ऑन ECL, तो उनका फिर क्या कसूर है? उनको भी ECL से हटाओ, उनको भी सबको बेल दो, उन सबको भी फारिग करो। देखें ये नहीं हो सकता है। ठीक है, ओके, वी गेट योर पॉइंट नोटेड। जरा डॉक्टर निसार चीमा को इस पर कमेंट करने दें, लेकिन राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। डॉक्टर निसार चीमा साहब, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब कह रहे हैं और ये बातें बड़ी होती हैं कि जी लाहौर हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ मिल जाता है शरीफ खानदान को, एक इस पर ज़रा कमेंट कीजिएगा कि यहाँ ये बात तो हो रही है लेकिन साथ में ये बात भी हो रही है कि कहीं ना कहीं डील की बातें हैं, और जुबैर साहब को तो क्वेश्चन भी कर लिया गया है ऑन द इंटरव्यू और यू नो द कमेंट दैट ही हैड मेड अबाउट द सीज फायर। तो जरा बताइएगा डील या रिलीफ। ये जो है ये बिल्कुल सही है। ये PTI का, ब्रिगेडियर साहब का, नैब के वकला का यही मौक़िफ़ है। अच्छा। जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के ऊपर उंगलियां उठाते हैं। देखिए गुजारिश ये है, मुझे ये फरमा दें कि सुप्रीम कोर्ट का उन्होंने जिक्र किया, ये है कि मुझे ये फरमाएं कि क्या लाहौर हाई कोर्ट का फैसला, क्या उसके खिलाफ कोई हुक्म इम्तनाई जारी हुआ है, कोई स्टे ऑर्डर इशू हुआ है, क्या उसको अंडू कर दिया गया है, या ये है कि क्या ये ठीक है सुप्रीम कोर्ट में चला गया, सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हुआ, लेकिन ये है कि क्या अगर ये स्टे ऑर्डर नहीं है तो क्या वो जो है वो इम्प्लीमेंट नहीं होना चाहिए हाई कोर्ट का फैसला, क्या उसकी इम्प्लीमेंटेशन रोक दी है किसी हायर कोर्ट ने, क्या ये है कि तमाम इदारे जो है पाबंद नहीं है हाई कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद के, जिसने ये है कि अब तक अमल दरामद नहीं हुआ किया या नहीं होने दिया, क्या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के मुर्तकब नहीं हुए। बात यह है कि ये कोई कानून जंगल का कानून है, कोई पाकिस्तान बैराना स्टेट है, क्या हमारी मर्जी है कि हम हाई कोर्ट का फैसला माने या ना माने, वहाँ FIA माने या ना माने, हुकूमत माने या ना माने। भैया आप 100 बार सुप्रीम कोर्ट में जाएं तो क्या सुप्रीम कोर्ट ने उस हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ हुक्म इम्तनाई जारी किया? ये तो जाहिर है वो लीगल पहलू है कि हुक्म इम्तनाई के बगैर आप जाहिर है कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला या किसी भी हाई कोर्ट का फैसला जब तक वैलिड रहता है वो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होना चाहिए। अच्छा, लेकिन उसके भी तो उन्होंने कहा ना कि बहुत से पहलू हैं वो नो फ्लाई लिस्ट के अंदर मौजूद। ये देखें दूसरी बात जो है नादिया, बड़े अफसोस की बात है, जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जो कुछ हुआ है रेफरेंस, और ये है कि जो उसके बारे में स्वाय PTI के लोग, स्वाय हुकूमत और उसके जो इत्तेहादी हैं, वो भी सारे इत्तेहादी नहीं, लेकिन ये है कि जो इत्तेहादी हैं उनका मौक़िफ़ एक तरफ है, पूरी कौम का एक तरफ है। सारी कौम जानती है कि जस्टिस काजी फायज ईसा एक दयानतदार आदमी है, तहरीक पाकिस्तान के एक नामवर जो शख्स है, उसके एक अजीम बाप के अजीम बेटे हैं, और ये एक मैन ऑफ प्रिंसिपल, एक डेड ऑनेस्ट आदमी, उसके खिलाफ बदरीती पे मबनी वो रेफरेंस था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है ये बदरीती पे मबनी था। अब भी यह कि अगर ब्रिगेडियर साहब इस तरह की बात कर रहे हैं तो मैं स्वाय अफसोस के क्या कर सकता हूँ। ये ब्रिगेडियर साहब का मौक़िफ़ होगा या ये कुल लोगों का PTI का मौक़िफ़ है, या ये है कि वो लोग जिन्होंने इनके खिलाफ रेफरेंस बनवाया, ये सारा अफसोसनाक है। पूरी कौम एक तरफ है और चंद लोग एक तरफ है। अच्छा, और अल्हम्दुलिल्लाह जस्टिस काजी फायज ईसा सुरखरू हुए हैं, और ये है कि इंशाअल्लाह देखे, ये है कि ये वक्त आएगा जब ये है कि देखे इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी और आइन की बालादस्ती जो है उसको यकीनी बनाया जाएगा।
جی بریگیڈی صاحب میں ذرا احمد جواد صاحب پہلے اس کے اوپر کامنٹ کر دیں. احمد جواد صاحب یہ بات بھی اپنی جگہ دیکھیں قانونی طور پر تو بالکل ویلڈ ہے کہ جب تک لاہور ہائی کورٹ کا فیصلے پر حکم امتناعی نہیں آ جاتی, کوئی اسٹے نہیں آ جاتا, اٹ اسٹینڈز ویلڈ. لیکن اس پورے سینیریو میں اگر ہم دیکھیں اب تک جتنا بھی ہوا ہے, لاہور ہائی کورٹ کو بڑا کرٹیسائز کیا جاتا ہے, اور مطلب ایک کورٹ کو اینڈ دیٹ ٹو اے ہائی کورٹ کو اس طرح سے کرٹیسائز کرنا آپ کے خیال میں یہ بھی اداروں کو ملائن کرنے سے مترادف نہیں ہے؟ دیکھیں, عدالتوں کے جو بھی فیصلے ہیں ان کا احترام ہونا چاہیے. ان کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں, جیسے کہ لوگوں نے اس کی ٹائمنگ کے اوپر اور اس کے اتنے جلدی فیصلے کے اوپر اپنے شکوک کا اظہار کیا میڈیا پہ بھی اور سوشل میڈیا پہ. لیکن سیٹنگ دیٹ اسائڈ, عدالت کا ایک سٹینڈنگ فیصلہ جو ہے وہ موجود ہے. پہلی دفعہ جب شہباز شریف صاحب گئے, وہ ایک میرا خیال ان کے اینڈ کے اوپر ایک غلطی تھی کہ ان کو اس چیز کو کنفرم کرنا چاہیے تھا کہ عدالتی فیصلہ امپلیمنٹیشن کے لیے ایک پروسیس سے ہو کے اس محکمے سے اس جگہ پہنچتا ہے جہاں پہ کہ اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ وہ شاید اس سے پہلے چلے گئے اور وہ بلیک لسٹ میں موجود تھا اور وہ جا نہیں سکے. اس کے بعد ظاہر عید کی چھٹیاں آ گئیں. اس کے فوراً بعد کیبنٹ کا اجلاس ہوا جس میں اس ایشو کو ڈسکس کیا گیا. کیبنٹ نے اس کا ایک پورا ایک سٹیٹمنٹ ایک قانونی طور پہ اس کو جسٹیفائی کیا کہ ہم کیوں ان کا نام ای سی ایل میں ڈال رہے ہیں. اس میں ایک ریزن یہ بھی ہے کہ وہ گارنٹر ہیں میاں نواز شریف کے, جو کہ عدالتوں کی طرف سے کنوکٹڈ ہیں اور ایبسکانڈر ہیں, کیونکہ وہ اپنی مدت کے مکمل ہونے کے بعد علاج کی جو کہ عدالت نے ان کو دی تھی وہ واپس نہیں آ سکے. تو گارنٹر جو ہے وہ تو شاید کسی صورت میں پھر نہیں جا سکتا. اگر ایک بندہ چلا گیا اور وہ واپس نہیں آیا تو گارنٹر کو تو بیٹھنا پڑے گا. اسی کا ذکر شیخ رشید صاحب نے بھی کیا تھا کہ اگر ہم ضامن کو باہر جانے دیں گے تو پھر اس کے بعد بچتا ہی کیا ہے, کیونکہ نواز شریف صاحب بھی 8 ہفتے کا کہہ کے گئے, واپس نہیں آئے. اچھا, اسی کو اگر آپ براڈ کر دیں احمد جواد صاحب, آج جیسے انکوائری میں ابھی نام آ رہے ہیں, نو بڈی از شیور کہ کوئی وزیر یا مشیر اس میں انوالو ہے یا نہیں, لیکن جن کے نام لیے جا رہے ہیں, کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ان کے نام بھی پہلے سے ای سی ایل میں ڈال دینے چاہیے unless and until the inquiry is complete؟ یس, دیکھیں نادیہ, بات یہ ہے کہ جو انیشل انکوائری آئی ہے اس میں تو نام کوئی نہیں ہے کسی وزیر کا جن کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے, یا زلفی بخاری نے ریزائن کیا ہے, ان کے نام تو نہیں ہے. لیکن انویسٹیگیشن ہوگی اور بالکل ہونے چاہیے. جن جن کے اوپر انویسٹیگیشن ہوتی ہے ان کے نام سامنے آتے ہیں, ان کے اوپر ادارہ چاہے اینٹی کرپشن ہے یا ایف آئی اے ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ اب ان کے بارے میں کچھ ٹھوس شواہد موجود ہیں تو بالکل ای سی ایل پہ نام جانا چاہیے. لیکن ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ ابھی ایک انیشل رپورٹ ہے. ظاہر ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن کے نتیجے میں پھر جو لوگ نظر آئیں گے سامنے ان پہ ضرور ان کا نام ای سی ایل میں جانا چاہیے اور جائے گا بھی. اچھا, یہ جو نیب کا طریقہ واردات ہے بریگیڈیئر صاحب, کیونکہ آپ سرو بھی کر چکے ہیں, یہ ذرا مختلف ہے اینٹی کرپشن سے. ہیڈ نیب بین ڈوئنگ دس تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ پہلے ان مشیر کو اور جن وزراء کے نام آ رہے ہیں ان کو گرفتار کر لیتی اور اس کے بعد پھر ثبوت ڈھونڈے جاتے؟ شاید اتنی جلدی نہ ہوتا, لیکن اگر کسی ملزم کے کیس میں ان کو شک پڑ جائے کہ وہ ملک سے فرار ہو جائے گا اور وہ بھی ای سی ایل پہ نہیں ہے, تو کم از کم یہ پہلا کام ضرور ہوتا کہ نیب فوراً کہتی کہ جی یہ فلاں لوگ ہیں, ان کو تو پہلے آپ ای سی ایل پہ ڈالیں نا, تاکہ دے ڈونٹ رن اوے فرام دا کنٹری. تو یہ تو پہلا سٹیپ تو نیب ضرور کرتی ہے. اس کے بعد ظاہری بات ہے جب انکوائری شروع ہوتی ہے تو اس کے بیچ میں لوگ جو ہیں وہ اریسٹ بھی ہو سکتے تھے. ڈپینڈ کہ کتنا سپیڈ کے ساتھ نیب جو ہے اس کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے. لیکن جو میں بات کہنا چاہتا ہوں پہلے یہ اباؤٹ محترم لاہور ہائی کورٹ, دیکھیں مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے, تمام پاکستانیز کو ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ چلے لاہور ہائی کورٹ کے ورڈکٹ ہیں, اپنا ان کے بارے میں آپ ان کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں, اپنا ویو پوائنٹ دے سکتے ہیں الیکٹرانک میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ, لیکن محترم ججز کو جس طرح لاہور ہائی کورٹ کو جس طرح ان کی تضحیق ہوئی ہے اور کی جا رہی ہے اپنا سوشل میڈیا کے اوپر, تو میرا خیال ہے this is not good for the image of the judiciary. یہ میں بات کہنا چاہتا ہوں. تو لہٰذا ہم کیوں ایسا کام کریں جس سے لوگوں کو لوگ اس نہج تک چلے جائے, نوبت یہاں تک آ جائے کہ لوگ تو ججز کے تصویریں لگا کے پتہ نہیں کیا لکھتے ہیں. ہم تو وہ ظاہری بات ہے وہ سوچ بھی نہیں سکتے, اس کا ذکر کریں گے. نمبر 2 آ جائے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب پہ. نہیں, جسٹس فائز عیسیٰ کو چھوڑے پہلے یہ بتا دیجئے کہ آپ کے نزدیک شہباز شریف کو جانے دینا چاہیے ون ٹائم یا نہیں؟
मैं समझता हूँ कि नहीं जाने देना चाहिए। उसकी वजह यह है कि अगर वो चले जाएंगे, पूरा खानदान बाहर बैठा, वो या स्कॉन्डर है या वो फ्यूजिटिव है या वो अपना वो कन्विक्टेड है, तो ये बाहर चले जाएंगे तो ये के आगे देखें हुदैबिया केस आ रहा है। मेरी असेसमेंट है कि हुदैबिया केस रीओपन होगा, उसमें फिर यही लोग जो हैं ये सारे मेन उसमें मुल्जिम होंगे। अब वो क्या लीगैलिटीज हैं, सुप्रीम कोर्ट तो रिव्यू में भी उसको ख़त्म कर चुका हुआ है, जिसमें जस्टिस और जो मेन जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का था हुदैबिया में, तो फायद इसा साहब भी उसके अंदर वाज वन ऑफ द 3 ऑनरेबल जजेस। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि मेरा ख्याल है कि शहबाज शरीफ साहब अब इलेक्शन में भी 2 साल रहते हैं, उन्होंने क्या लीडर ऑफ द अपोजिशन का रोल प्ले करना है, जब पहले 2.5 साल उन्होंने कुछ नहीं किया। तो लिहाजा यही था उनके दिन में कि भी एक तरह कुछ अर्से के लिए बाहर चले जाओ और फिर बैठा रहो कि जी जब डॉक्टर क्लियर करेंगे हम आएंगे। इस तरह इलेक्शन का टाइम भी आ जाएगा। डॉक्टर क्लियर करेगा, ये कौन सा डॉक्टर है पाकिस्तान का? फिर हम वापस आएंगे। यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग ब्रिगेडियर साहब। पहले भी गए ना, फिर वापस कब आते हैं? जब मुल्क से यहाँ से सियासतदान जाते हैं, वापस कब आते हैं? जब यहाँ का डॉक्टर जो कि सबसे ज्यादा ताकतवर है वो इजाजत देता है कि अब आ जाइए, आपकी स्पेस बना दी गई है। नहीं यहाँ के, अच्छा अब आप और तरफ लेगी, मैं वहाँ के डॉक्टर की बात कर रहा हूँ, लंदन की। अच्छा। अब वो पता नहीं कब नवाज शरीफ साहब को क्लियर कर, अल्लाह बेहतर जानता है। भारत फायद ईसा साहब में बड़ी इंपॉर्टेंट बात करना चाह रहा हूँ। वी हैव ऑल द रिस्पेक्ट फॉर फायद ईसा साहब एंड हिज ऑनरेबल फैमिली, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। लेकिन बात सिर्फ ये हो रही है कि नो वन इज अबव द लॉ, इंक्लूडिंग जजेस और भी सारे लोग, फौजी रिटायर्ड, उनका अपना मैकेनिज्म है, रिटायर्ड फौजी वगैरह। ये तो आइन इज वेरी क्लियर कि जनाब जो ये नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट के जो ऑनरेबल जजेस हैं वो अबव द लॉ हो जाएं, ठीक है ना। बाकी मैं और आप सारे लोग जो हैं वो अंडर लॉ आते रहे और सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल एक किस्म की मल्टी नलिफाई हो जाए, तो दिस गोज अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, दिस गोज अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ द वर्डिक्ट कि जनाब सबके तसाब हो सकता है, जजेस का नहीं होगा। और फिर अब जो FBI की एक रिपोर्ट जो पब्लिक मैंने भी पढ़ ली है, तो उससे तो इट इज वेरी हेयर रेजिंग। इसका मतलब ये है कि वो मनी ट्रेल, वो मामला जो सोशल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे लोग बात करते हैं, वो चीजें अभी भी रहती हैं। अब हाउ दिस केस मूव फॉरवर्ड आई डोंट नो। लेकिन फिर बहुत सारे सवाल, जैसे आपने कहा ना कि सबका एहतसाब होता है। जी जी डॉक्टर साहब आप बिल्कुल बोलिएगा, लेकिन आई जस्ट वांट टू ऐड अ कमेंट ओवर हियर। आपने कहा कि जैसे फौज का भी होना चाहिए और अदलिया का भी, और सबका एहतसाब होना चाहिए, और फौज का अलग मैकेनिज्म है। उस पर भी तो लोग सवाल उठाते हैं ना कि वो मैकेनिज्म सामने नहीं आता कि कितनी करप्शन हुई, क्या हुआ, किसको सजा मिली। ये भी फिर लोग सवाल पूछेंगे। इफ वी आर ऑल अबाउट अकाउंटेबिलिटी, लेट्स बी फेयर एंड अक्रॉस द बोर्ड। जी डॉक्टर निसार। जी मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ, ब्रिगेडियर साहब कह रहे थे कि आइन में ये दर्ज है, आइन की इंटरप्रिटेशन किसने करनी है? ये मैंने या ब्रिगेडियर साहब ने करनी है या सुप्रीम कोर्ट ने करनी है? जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है उसको ये बदरीती पे मबनी करार देकर उस रेफरेंस को ख़त्म कर दिया, तो सुप्रीम कोर्ट उसकी इंटरप्रिटेशन करने की अहल है या मैं और आप अहल है? बात यह है कि जब हाईएस्ट कोर्ट ऑफ द लैंड वो इंटरप्रिटेशन कर रही है और उसने डिक्लेयर किया है, उसने वाजे किया है, तो आप ये है कि आप चूंकि आपकी मर्जी का फैसला नहीं है तो आप इतराज कर रहे हैं, ये क्या तरीका है? दूसरी बात ये है कि हाई कोर्ट के बारे में आप फरमा रहे हैं कि जनाब ये है कि लोग चूंकि एतराज कर रहे हैं इसलिए ये कि जजेस को ऐसे नहीं करने चाहिए। भाई एतराज करने वाले कौन है? PTI के लोग हैं, सारे हुकूमत के लोग हैं, जिनको ये फैसला पसंद नहीं है वो एतराज कर रहे हैं। अगर ये है कि इस तरह के लोग एतराज करें तो ये है कि हाई कोर्ट ये है उसको मुर्द इल्ज़ाम ठहराना चाहिए, या जो इस तरह के इल्ज़ाम लगा के हाई कोर्ट पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के मुर्तकब हो रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। वो तो एपेक्स कोर्ट के ऊपर भी कह रहे हैं ना, ये देखिए बात ये है कि हालत ये है कि जब ये है कि जब आपको हाई कोर्ट का फैसला आपको आपकी मर्जी के मुताबिक नहीं आया, शहबाज शरीफ साहब को बाहर जाने के बारे में, जस्टिस फायद ईसा के बारे में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आपको पसंद नहीं आया, तो आप दोनों अदालतों के ऊपर इतराज कर रहे हैं। ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं है तो और क्या है? जी अदालतों पे नहीं, अदालतों पे नहीं, उनके जो फैसला है फैसले को आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं। मैंने तो पहले भी जज ये को आप अर्ज की क्रिटिसाइज थी। नहीं कर सकते। ब्रिगेडियर साहब मेरा ख्याल है मेरी बारी है, वो मेरे से उन्होंने सवाल पूछा है, अगर आप इजाजत दें तो। तो नादिया मैं ये कह रहा था कि देखिए मैं तो पहले भी ये बात की थी कि बिला इम्तियाज एहतसाब जो है ना वो इस मुल्क के लिए वे फॉरवर्ड है, और ये एहतसाब इसमें अगर मैं ये कहता हूँ कि अपोजिशन और हुकूमत का होना चाहिए, इसके साथ साथ अदारों का भी एहतसाब होना चाहिए। और कोई भी अदारा ये ना कहे कि हमारा अपना निज़ाम है कोई करने का, निज़ाम एक ही है और वो आइन के तहत है, और उसमें कोई एग्जेम्प्ट नहीं होना चाहिए, ना उसमें जजेस एग्जेम्प्ट होने चाहिए, ना उसमें जर्नल्स एग्जेम्प्ट होने चाहिए, सबका एहतसाब होना चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि इस मुल्क में हमने कोई बेहतरी लेके आनी है या इसको कोई बेहतरी की तरफ लेके जाना है,
تو یہ کڑوا گھونٹ پینا پڑے گا. احتساب سب کا ہوگا. یہ جب تک احتساب میں ہم اگر ایگزیمپشنز دیں گے, چاہے ججز کو دیں, چاہے ہم جنرلز کو دیں, چاہے ہم حکومت کو دیں, تو وہ احتساب مانا نہیں جائے گا. اس سے پہلے بھی پی ٹی آئی کی حکومت سے پہلے جتنے بھی ادوار میں حکومتیں آئیں, کیا پی ایم ایل این کا ہمیں وہ دور بھول گیا ہے کہ جس میں انہوں نے وہ سیف اللہ سینیٹر جو تھا جس نے احتساب بیورو سب سے پہلے بنایا تھا, اس نے جس قسم کا احتساب کرنے کی کوشش کی تھی. تو یہ تو ایک پوری ہمارے پاس ہسٹری ہے کہ جب ایک آپ احتساب ایک ون سائڈڈ کرتے ہیں تو اس میں مسائل پیدا ہوتے ہیں. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو یہ تھوڑا سا کریڈٹ آپ دے سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے اپنے خلاف بھی آنے والے الزامات کو انویسٹیگیشن میں ڈالا. آپ دیکھ لیں جہانگیر خان ترین کیس کے اوپر بھی جہانگیر ترین خان اور ساتھ میں 40 ایم این اے ایم پی ایز اس کو ریزسٹ انہوں نے کیا. انہوں نے کہا جی کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ایسی بھی کوئی حکومت آئی ہے کہ جس میں اس کے اپنے ہی ایم این اے ایم پی اے 40 جو ہیں وہ کھڑے ہو جائیں اور وہ کہیں جی کہ ایف آئی اے یا نیب ہمارے ساتھ زیادتی کر رہی ہے. تو یہ تو صرف پی ٹی آئی کی حکومت میں یہ ہو رہا ہے. رنگ روڈ میں بھی آپ کے سامنے ہی ہے, اس سے پہلے بھی بہت سارے ایسے ہیں. باقی اینڈ ریزلٹ جو ہے, یس میں اس کے بارے میں یہ بالکل کلیئر ہوں کہ اگر ہم اینڈ ریزلٹ نہیں دیں گے اگلے انتخابات سے پہلے تو یقیناً عوام کو مایوسی ہوگی. احمد جواد صاحب, پی ٹی آئی کو اپریشیٹ کروں نہ کروں, لیکن آپ کی اس بات کو میں بالکل اپریشیٹ کرتی ہوں جو آپ نے کہا کہ بالکل یہ بات صحیح ہے کہ میکنزم ایک ہے, آئین کے تحت ہے. اگر ہمیں اکاؤنٹیبلٹی کی ڈیسیشن لے لی ہے تو پھر چاہے وہ ججز ہوں یا جرنیل ہوں یا عام پبلک ہو یا سیاستدان ہوں, وہ ایک ہی قانون کے اور ایک ہی میکنزم کے ترازو سے پھر تولے جانے چاہیے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.